इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन खुददारी, तहरीक का नाम इंसाफ और फिर फलाही रियासत और इंसानियत। ये 3 प्रिंसिपल्स थे जो जब से मैंने ये पार्टी शुरू की इन 3 प्रिंसिपल्स पे मैं चला हूँ। डिप्टी स्पीकर ने जो असेंबली प्रोग की थी उसकी वजह क्या थी? उसकी वजह ये थी आर्टिकल 5, यानी कि बैरूनी मुदाखलत हुई थी पाकिस्तान के अदम एतमाद पे। तो मैं ये चाहता था कि सुप्रीम कोर्ट कम से कम इसको देखता तो सही। ये बड़ा सीरियस इल्ज़ाम है कि एक बाहर से मुल्क आपके अंदर एक पूरी साजिश करके एक गवर्नमेंट को उसके खिलाफ साजिश करके उसको गिराता है। तो इसके ये इतना सीरियस एलिगेशन थी कि मैं चाहता था कि इसकी कोई प्रोब हो। कम से कम सुप्रीम कोर्ट वो जो मुरासला है, जो डॉक्यूमेंट है, कम से कम उसको बुला के देख तो लेता कि क्या ये जो हम कह रहे हैं कि इतनी बड़ी साजिश है और रिजीम चेंज की कोशिश है, क्या हम सच बोल रहे हैं या नहीं बोल रहे हैं। तो मुझे थोड़ी सी मायूसी हुई क्योंकि ये इतना बड़ा इशू है और इसके ऊपर कोई सुप्रीम कोर्ट में बात नहीं हुई। जो साइफर मैसेज आती है ये टॉप सीक्रेट होती है। क्यों नहीं मैं वो कागज़ पब्लिक में दे सकता? क्यों नहीं मैं मीडिया को दे सकता? क्योंकि उसके ऊपर कोड होती है और अगर हम वो साइफर पब्लिश कर दें तो बाहर की दुनिया को पता चल जाएगा कि पाकिस्तान की कोड क्या है। लिहाजा हमारी जो जितनी भी सीक्रेट इन्फॉर्मेशन है वो सारी एक्सपोज हो जाएगी। इसलिए मैं ये पब्लिक को नहीं दे सकता। हुआ ये कि हमारा अमेरिका में जो एम्बेसडर था उसकी एक मुलाकात हुई अमेरिकन ऑफिशियल के साथ। अब अमेरिकन ऑफिशियल जो था उसने कहा कि अगर आप इमरान खान को ये, और उसने कहा अभी अदम एतमाद दर्ज नहीं हुआ था पाकिस्तान में, उससे पहले ये कह रहा है, यानी इसे पता था कि अदम एतमाद आने वाली है। कहता कि अगर इमरान खान इसमें से बच जाता है अदम एतमाद से तो पाकिस्तान को बड़ा मुश्किल यानी कॉन्सिक्वेंसेस फेस करने पड़ेंगे। तकब्बुर देखें कि अगर इमरान खान यानी सिटिंग प्राइम मिनिस्टर अगर वो नहीं हटता इसमें से तो पाकिस्तान को नुकसान होगा। और फिर कहता लेकिन अगर वो हार जाता है तो पाकिस्तान को माफ कर दिया जाएगा। यानी ये भी नहीं उसने कहा कि अगर वो नहीं आता तो जो भी दूसरा आएगा पहले हम देखेंगे वो क्या कर रहा है फिर हम उसको माफ करेंगे। नहीं, उसने कहा जो भी आएगा माफ कर देगा। यानी कि उसको पता था कि किसने आना है, किसने अचकन सलवाई हुई है, कौन तैयारी में बैठा हुआ है, उसे सब पता था, तो उसको माफ कर देंगे। हम 22 करोड़ लोग हैं। 22 करोड़ लोगों के लिए कितनी तौहीन है कि एक हुक्म दे रहा है 22 करोड़ लोगों के इलेक्टेड सरबराह को। वो पता नहीं वो किसको हुक्म दे रहा है, क्योंकि मैं तो चीफ एग्जीक्यूटिव हूं, मुझे नहीं दे रहा। वो किसी को कह रहा है कि अगर ये आपका प्राइम मिनिस्टर बच जाता है तो आपको फेस करने पड़ेंगे कॉन्सिक्वेंसेस। और फिर कहता है कि अगर ये हट गया तो माफ कर देंगे हम आपको। मैं सिर्फ आपको ये कहना चाहता हूं कि मेरे पाकिस्तानियों, अगर हमने इस तरह ही जिंदगी गुजारनी है तो हम अपने आप से सवाल पूछें कि हम आज़ाद हुए क्यों थे। हम क्यों 23 मार्च को सेलिब्रेट करते हैं? हम क्यों जनाब 14 अगस्त को बड़ा जश्न बनाते हैं? मुझे तो मगरब बाकी सबसे बेहतर जानती है। वो क्यों ये कह रहे हैं कि जी इसको निकालना है? सबसे बड़ा जुर्म ये है कि उन्होंने सारी प्रोफाइल जब मेरी देखी और उनको पता है पहले से कि इसने ड्रोन अटैक्स की मुखालफत की, इसने इराक वॉर की मुखालफत की, इसने अफ़गानिस्तान मुसलसल कहता रहा कि ये मिलिट्री सलूशन नहीं है अफ़गानिस्तान में, या यहाँ मुज़ाकरात से बात ख़त्म होगी। उनको ये पता है कि इमरान खान ना उसकी कोई चोरी के पैसे बाहर पड़े हैं, ना उसकी कोई जायदाद बाहर पड़ी है, ना उसके कोई बाहर बैंक अकाउंट्स हैं, यानी कि वो कंट्रोल नहीं हो सकता। तो लिहाजा ये उसका कसूर है कि क्योंकि वो हमारा पुतला नहीं बन सकता इसलिए इसको हटाना बड़ा ज़रूरी है। और ये सारा कुछ जो ड्रामा हो रहा है ये सिर्फ एक आदमी को हटाने के लिए हो रहा है। मैं सिर्फ ये कहता हूँ कि जो मेरे लोगों के फ़ायदे के लिए पहली चीज़ वो है
میرے 22 کروڑ لوگوں کے لیے، اس کے بعد میں دنیا کی باقی چیزیں ماننے کے لیے تیار ہوں. لیکن میں اپنے لوگوں کو قربان نہیں کر سکتا کسی اور قوم کے خاطر جو ہم نے وار آن ٹیرر میں کیا ہے. 80,000 اپنے لوگ ہم نے مروائے، ملک تباہ کروا دیا. ہمارے یہاں جو صاحب اقتدار ہیں وہ ڈالرز کے لیے میں آپ کو کہہ رہا ہوں ہمیں جنگوں کے اندر پھنسا دیتے ہیں. ہماری فارن پالیسی جب تک ہمارے لوگوں کی بہتری کے لیے نہیں ہوگی، ہم نے کوئی قسم کی فارن پالیسی نہیں بنانی. کیونکہ اب ہماری 22 کروڑ لوگ ہیں، ہمیں سب سے زیادہ کوشش کرنی ہے کہ کیسے ہم نے اپنے لوگوں کو غربت سے نکالنا ہے. وہ غربت سے ہم تب نکالیں گے جب ہم کسی کانفلکٹ کا حصہ نہ بنیں، جب ہم امن میں شرکت کریں لیکن جنگ میں کسی کے ساتھ شرکت نہ کریں. قوم اپنی جمہوریت کی حفاظت کرتی ہے، قوم اپنی ساورنٹی کی حفاظت کرتی ہے. یہ جو ہماری ساورنٹی کے اوپر اٹیک ہوا ہے، میں آج آپ کو کہہ رہا ہوں، آج آپ اس کے اوپر سٹینڈ نہیں لیں گے، آگے سے یہ ہوا کرے گا کہ جو بھی آئے گا نا پاور میں، جو بھی آئے گا وہ پھر سب سے پہلے دیکھے گا کہ جی آپ کو کوئی سپر پاور تو ناراض نہیں ہو رہی، اور وہ پھر وہی کرے گا جو وہ چاہیں گے، کیونکہ اس کو ڈر ہوگا کہ انہوں نے 5, 10, 15 ارب روپیہ خرچ کرنا ہے اور میری کرسی الٹا دینی ہے. اور وہ انہیں اپنی پاور بچانے کے لیے پھر وہ سارے جس طرح یہ ہیں کہ بیگرز آر ناٹ چوزر، اسی طرح کے لوگ آئیں گے. کوئی بھی جب تک قوم اپنی لیڈرشپ کے ساتھ نہیں کھڑی ہوگی اور قوم نہیں کہے گی کہ ہم اپنے ملک کو ایک آزاد ملک دیکھنا چاہتے ہیں، ہماری فارن پالیسی ساورن ہونا چاہیے، ہم اپنے ملک کے مفادات کے لیے، اپنی قوم کے لیے، ہمارے جو لوگ ہیں 22 کروڑ لوگ، ان کے فائدے کے لیے فارن پالیسی بنے گی. ہم کوئی ٹیشو پیپر کی طرح استعمال ہونے والی قوم نہیں ہے کہ آپ استعمال کریں اور پھر پھینک دیں. ہم آپ کے ساتھ جب جو ایک ورڈ ہوتا ہے میوچلی بینیفٹ، آپ کو بھی جس کا فائدہ ہو ہمیں بھی فائدہ ہو. ون سائیڈڈ ریلیشن شپ کسی سے نہیں چاہیے. ان کا مقصد صرف یہ ہے کہ وہاں اسمبلی میں آئیں. سب سے پہلا یہ کام میں آج آپ کو کہہ رہا ہوں، اور میری قوم آپ کو اس کے اوپر نظر رکھنی ہے، کیونکہ یہ آپ کا پیسہ چوری ہوا ہے. انہوں نے نیب کو ختم کرنا ہے، انہوں نے اپنے کرپشن کیسز ختم کرنے ہیں. یہ EVM مشینز اس لیے ختم کریں گے کیونکہ انہوں نے دھاندلی کرنی ہے، انہوں نے ساری زندگی دھاندلی کی ہے. اور دوسری اوورسیز پاکستانیز کی ووٹنگ. جو اوورسیز پاکستانی ہیں وہ 90 لاکھ اوورسیز پاکستانی، ان کی ریمیٹنسز پہ ملک چلتا ہے. وہ آج اپنا پیسہ بند کر دے تو ہم بینکرپٹ ہیں. وہ جو بیچارہ پاکستانی باہر بیٹھا ہوا ہے، کیا آپ کیوں نہیں ان کو ووٹنگ رائٹ دینا چاہتے؟ ان کے لیے ہم نے آئی ووٹنگ لے کے آئے تھے، ٹیکنالوجی کا استعمال، تو انہوں نے وہ ختم کرنی ہے. یہ اور پھر انہوں نے پوری گیم تیار کر کے تاکہ سارے اپنے نیچے لوگ لگ جائیں، ان کے جو بیوروکریٹس جو پرانے ان کے اپنے ہیں وہ لگا کے پھر میچ فکس کر کے انہوں نے الیکشن میں جانا ہے. اور وہ یہ سارا مسئلہ ہے. اگر یہ ڈیموکریٹس ہیں اور ان کو واقعی جمہوریت کی فکر ہے تو الیکشن اناؤنس کریں. آپ کہہ رہے ہیں نا کہ آپ بڑے پاپولر ہیں، تو آئے الیکشن اناؤنس کریں، میدان میں آ جائے، دیکھیں پبلک کس کو ووٹ دیتی ہے. میری زندگی سٹرگل ہے، کسی نے اتنی لمبی سٹرگل نہیں کی کہ کسی نے 22 سال اپنی زندگی کے نہیں گزارے سٹرگل کر کے آخر میں کامیاب ہونا. تو میں تو سٹرگل کے اوپر یوزڈ ہوں. میں تو اب ایک سٹرگل کے لیے تیار ہو گیا. میں نے تو اب پبلک میں نکلنا ہے اور میں نے سٹرگل کرنی ہے.